अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सौरभ बरकत आपसे मुखातिब है। तमाम तर तारीफ़ें नबी आखिरुज़्ज़मां पर जो वजह तख्लीक के कायनात हैं, जिनकी वजह से आप हैं, जिनकी वजह से मैं हूँ और जिनकी वजह से कुल कायनात है। आप सबको जुम्मा मुबारक हो। पाकिस्तान के ट्विटर के ऊपर इस वक्त जो टॉप ट्रेंड है वो है सियालकोट। उसकी वजह यह है कि रात की तारीकी में जब मैं और आप सोए हुए थे, अपने बिस्तरों में थे, अपने बेडरूम्स में अपने फैमिलीज के साथ मौजूद थे, उस दौरान हमारे बुज़दिल दुश्मन ने सियालकोट बॉर्डर के ऊपर छेड़खानी की है। सियालकोट बॉर्डर से उसने शरारत की है, धावा बोला है, जिसका जवाब वहां पर खड़े हमारे फौजी जवानों ने तगड़ा दिया है। भारत को पसपाई हुई है, बड़ी बुरी पसपाई हुई है, बड़ी मारधाड़ हुई है, बड़ी तगड़ी फायरिंग हुई है और बड़ी तगड़ी एक क्लैश वहां पर सियालकोट बॉर्डर के ऊपर देखी गई है। हमारे ऑफिस फौजी जवान नौजवान वहां पर खड़े थे, मौजूद हैं, हर वक्त मौजूद हैं और उन्हीं की वजह से हम रातों को सोते हैं। इसमें तो डाउट ही कोई नहीं है, इसमें तो दूसरी बात ही कोई नहीं है। अल्लाह ताला उन्हें मजीद इस्तेकामत दे, अल्लाह ताला उनकी गैबी मदद करे बॉर्डर्स के ऊपर खड़े हमारे जवानों को। लेकिन मुल्क के अंदर जो सियासी अदम इस्तेकाम है, मुल्क के अंदर जो सियासी मामला खराब है, मुल्क के अंदर जिस तरह से सियासी माहौल बनाया गया है, जिस तरह से एक बेचैनी सी कैफियत है, इसका फायदा कोई उठाए ना उठाए, हमारा बुज़दिल दुश्मन जरूर उठाएगा। दुश्मन ताक में भी है, इससे पहले दहशतगर्दी की लहर भी हमने महसूस की, उसे भी पसपाई हुई है और अब बॉर्डर्स के साथ उसने छेड़खानी शुरू कर दी है। यह बात भी ध्यान में रखनी होगी कि इंडिया के अंदर आने वाले टाइम में इंतखाबात है, लिहाजा वो कुछ ना कुछ यहां पर करने की कोशिश करेगा। आज दो के उसे याद होना चाहिए कि चाय शाय यहां पे पिलाते हैं, लेकिन लाफे भी लगते हैं ठीक ठाक, लेकिन बहरहाल वो कोशिश करेगा। जरूरी है कि मुल्क के अंदर एक सियासी इस्तेकाम हो, मुल्क की जो लीडरशिप है, सियासी लीडरशिप है, वो एक पेज के ऊपर सारे खड़े हों ताकि हम इन चीजों का मुकाबला कर सकें। अब एक और खबर है, और ये खबर अगेन इमरान खान के हवाले से है। इमरान खान के वकला जो बातचीत कर रहे हैं, जो खान ने पैगाम दिए हैं, वो बड़े खौफनाक है। खान जो बातचीत कर रहा है जेल के अंदर से, वो आपके सामने रख देते हैं। लेकिन इस्लामाबाद हाईकोर्ट का जो फैसला इमरान खान के हवाले से आया है, इस पर तहरीक इंसाफ एक दफा फिर खुलकर बोली है और उनका यह कहना है कि जनाब ये जजेस नहीं है, ये इंसाफ का कत्ल करने वाले हैं। और जस्टिस आमिर फारूक साहब के बारे में वो कहते हैं, जो फाजिल जज है इस्लामाबाद हाईकोर्ट के, कि जनाब इनका कोई जाती इंतकाम इमरान खान से ले रहे हैं। एक तो ये फैसिलिटेट कर रहे हैं नवाज शरीफ साहब को, लेकिन इमरान खान के साथ एक जाती तासुब और एक जाती खुन्नस है इनकी। ये जाती इंतकाम ऐसा महसूस हो रहा है कि ये इमरान खान से लेना चाह रहे हैं, जिसकी वजह से ऐसा महसूस हो रहा है कि जिस तरह के फैसले दिए जा रहे हैं। तो कुछ एक चीजें आपके सामने रख देते हैं, तहरीक इंसाफ का रद्द-ए-अमल है, वो भी आपके सामने रख देते हैं। और एक इस्तीफा आया है, बड़ा इंपॉर्टेंट इस्तीफा है, और ये इस्तीफा कैसे आया है वो भी आपको बताते हैं। अच्छा, मामला यह है कि इमरान खान का जनाब साइफर वाला जो केस है, वहां पर इमरान खान की जमानत का मामला था। इस सारे केस को, इसके ट्रायल को रुकवाने के हवाले से मामला था, और ये केस इमरान खान के ऊपर बनता ही नहीं है। ये तमाम तर वो दरखास्तें थी जिनके ऊपर फैसला 16 अक्टूबर को महफूज कर लिया गया था। यानी फैसला महफूज था, और फैसला महफूज करके इतने ज्यादा दिन लिए गए, तकरीबन 11 से 12 दिन लिए गए, और उसके बाद जाकर फैसला सुनाया गया, और वो भी मिन्नतें करने के बाद। पीटीआई के वकला मिन्नतें करते रहे कि जनाब कम से कम फैसला दे दें, फैसला खिलाफ भी आता है तो हम कहीं चैलेंज तो उसे कर सकें। चूंकि नवाज शरीफ साहब के जो भी फैसले देने होते हैं, वो फैसले चंद मिनट में होते हैं। यानी पिछले, इससे पहले उनके हवाले से एक फैसला आया था जमानत का, जनाब वो 420 सेकंड में। फिर उनका जो एप्लीकेशन थी, अपीलें थी, उनकी बहाली का फैसला था, वो एक दिन में फैसला महफूज हुआ। अगले दिन सुबह, यानी अभी सूरज नहीं ठीक से निकला था कि फैसला आ गया था कि जनाब वो अपीलें बहाल हो गई हैं। तो एक तो जो इस्लामाबाद हाईकोर्ट है, आमिर फारूक साहब है, उन्होंने इमरान खान की दरखास्त जमानत मुस्तरद की है, और उन्होंने कहा है कि जनाब ऐसा महसूस होता है कि इमरान खान ने जो ऑफिशियल सेक्रेटरी एक्ट है उसकी सेक्शन 5 के जुर्म के मुर्तकिब हुए हैं, और उन्होंने वायलेट किया है। साथ साथ उन्होंने कहा साइफर इमरान खान से गुम हुआ, ये कैसे गुम हो सकता है। साथ साथ उन्होंने कहा कि जो कैबिनेट सेक्रेटरी के बनाए गए कानून हैं, रूल्स हैं, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है एज कंपेयर टू प्राइम मिनिस्टर। यानी कि किसी भी खुफिया दस्तावेज को, खुफिया डॉक्यूमेंट को डिक्लासिफाई करने का इख्तियार कैबिनेट के पास और प्राइम मिनिस्टर के पास होता है। पीएम ही डिसाइड कर सकता है, चूंकि वो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द स्टेट होता है, वो रियासत के का उस वक्त का करता धरता होता है, लिहाजा उसके पास होता है कि किस चीज को वो खुफिया रखे और किस चीज को खुफिया ना रखे। इसके लिए कैबिनेट मीटिंग होती है, और उस मीटिंग में आप उसे डिक्लासिफाई कर सकते हैं। तो वो कह रहे हैं कि जनाब ये जो डॉक्यूमेंट लीक हुआ है, या जो जिस तरह से इमरान खान ने डिस्कस किया है, इसका मकसद था कि कुछ पॉलिटिकल मोटिव्स लिए जाएं, और साथ साथ इससे हमारे बैनुल अक़वामी ताल्लुकात को बड़ा नुकसान पहुंचा। लिहाजा इमरान खान की जो दरखास्त जमानत है उसे मुस्तरद कर देते हैं। तो ये सिर्फ उन्होंने इमरान खान की दरखास्त जमानत मुस्तरद नहीं की, बल्कि ट्रायल रोकने वाली दरखास्तों को भी मुस्तरद किया। फिर जेल के अंदर जो खुफिया ट्रायल खान का चल रहा है, उस जेल के अंदर खुफिया ट्रायल को भी उन्होंने लीगल करार दे दिया, जी कि इमरान खान की सिक्योरिटी का खतरा है, मसला है, लिहाजा जेल के अंदर खुफिया ट्रायल भी खान का करें। और साथ साथ जो जज अबुल हसनात साहब हैं, अबुल हसनात जुल्करनैन साहब हैं, फाजिल जज हैं, जो कि स्पेशल कोर्ट के जज हैं, जो कि ट्रायल इमरान खान का जेल के अंदर जाकर कर रहे हैं, उनके ऊपर भी तहरीक इंसाफ का जो अदम एतमाद है, उसको भी वो किसी यानी कंसिडरेशन में नहीं ला रहे। और जो इस्लामाबाद हाईकोर्ट के जज आमिर फारूक साहब हैं, मौजूद जज हैं, उनके बारे में भी इमरान खान ये कह चुके हैं कि मुझे इनके ऊपर एतमाद ही नहीं है, लिहाजा मेरा ये कोई भी केस ना सुना। लेकिन बार बार इमरान खान का जो कोई भी केस होता है, आमिर फारूक साहब खुद सुनते हैं। एक बात तो बड़ी वाज़ेह है कि इमरान खान की जो भी दरखास्तें होती हैं, उनके ऊपर जो ये फैसला महफूज कर लेते हैं, उसे बहुत लंबे टाइम के लिए करते हैं, उतने लंबे टाइम के लिए करते हैं
کہ اس کے اوپر شبہات پیدا ہونے شروع ہو جاتے ہیں, اس کے اوپر سوالات اٹھنے شروع ہو جاتے ہیں, اور پھر عمران خان کے وکلا کو سپریم کورٹ میں جا کر درخواست کرنی پڑتی ہے کہ برائے مہربانی جج صاحب سے کہیں کہ وہ ان کے اوپر فیصلہ جاری کرے. تو عدالتوں کے اندر جو معاملات ہیں وہ کلیئر کٹ ہیں, بڑا واضح ہے کہ انصاف ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہا, بلکہ معاملات بڑے خراب ہیں اور معاملات کو ون سائیڈڈ صرف مینج کیا جا رہا ہے. یہی چیز ہم نے نواز شریف صاحب کے معاملے میں دیکھی ہے کہ جہاں پر عدالتیں اور انصاف لیٹا ہوا محسوس ہوا ہے, بالکل لیٹ جاتا ہے, اور میاں صاحب جو ہی عدالت میں آتے ہیں تو ججز کے دروازے کھولے جاتے ہیں اور فل آن پروٹوکول جیا جاتا ہے. اب جو تحریک انصاف ہے ان کا جواب آیا ہے اور انہوں نے بڑا کھل کر جواب دیا ہے. تحریک انصاف کا یہ کہنا ہے کہ جناب عامر فاروق صاحب انصاف کا قتل کر رہے ہیں, عمران خان کے خلاف ان کے اندر تعصب بھرا ہوا ہے اور یہ انتقام لے رہے ہیں عمران خان سے. انہوں نے کہا سپریم جوڈیشل کونسل میں سب سے پہلے ان کے حوالے سے سنا جائے کہ ان ججز کا کنڈکٹ کیا ہے, چونکہ انہوں نے ہی سائفر والے معاملے میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو صاحب تھے دلاور جن کا فیس بک نام تھا, دلاور صاحب کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے فاضل جج نے ہی فیسیلیٹیٹ کیا تھا, اور 9 مئی والے دن جس دن عمران خان صاحب گرفتار ہوئے تھے وہ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ سے گرفتار ہوئے تھے, جس کے بعد یہ سارا معاملہ پاکستان کے اندر بنا تھا. اس کے بعد تحریک انصاف نے کہا ہے کہ آئندہ کوئی بھی درخواست ہم عامر فاروق صاحب کو سننے نہیں دیں گے. یہ بات انہوں نے بڑی کلیئر کٹ کی ہے کہ ہم درخواست ہی نہیں جمع کروائیں گے اگر عامر فاروق صاحب نے سننی ہے. اس کے علاوہ وہ کیا کر سکتے ہیں؟ رؤف حسن صاحب اس سے پہلے وہ کہتے ہیں کہ عدالتیں نہیں ہیں, قتل گاہیں ہیں, یہ قتل کر رہی ہیں, لوگوں کے گھاٹے اتار رہی ہیں اور یہ لوگوں کو مار رہی ہیں. اور وہی چیز ہمیں محسوس ہو رہی ہے کہ جو انصاف کا دورہ معیار ہے وہ ہم سب کے سامنے بڑا کھل کر واضح ہے. اب عمران خان نے جو جیل سے پیغام بھیجا ہے, آپ نے وکلا سے گفتگو کی ہے, وہ بڑی امپورٹنٹ ہے. عمران خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب جو کچھ اس وقت ملک میں ہو رہا ہے یہ اصل میں لندن پلان تھا, اس کا ایک اگریمنٹ تھا, اس اگریمنٹ کے کچھ سگنیٹری تھے اور ان سب نے اگریمنٹ کر کے سگنیٹری ہو کر یعنی عمران خان کو بھی ختم کرنا ہے, تحریک انصاف کو بھی ختم کرنا ہے, میاں نواز شریف کو واپس لانا ہے, ریلیونٹ کرنا ہے, ان کی نااہلی ختم کرنی ہے اور انہیں چوتھی دفعہ وزیر اعظم بنانا ہے. تو خان کا یہ کہنا ہے کہ لندن پلان کے اوپر باقاعدہ سے عمل درآمد اس وقت جاری ہے. ساتھ ساتھ عمران خان کا یہ بھی کہنا ہے کہ مجھے سلو پوائزن کیا جا سکتا ہے, یعنی مجھے جیل کے اندر خدا نخواستہ سلو پوائزن کیا جا سکتا ہے اور مجھے مارا جا سکتا ہے جیل کے اندر. پھر ساتھ ساتھ وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ میں کسی بھی طور پر ملک چھوڑ کر باہر نہیں جاؤں گا. یعنی خان کو شاید پھر ایک دفعہ یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ کچھ سرٹن کنڈیشنز کے اوپر ملک سے باہر بھیجا جائے. اگر باہر عمران خان کو بھیجا جائے گا تو اس کی کچھ نہ کچھ شرائط ہوں گی اور وہ ان کا کوئی نہ کوئی گارنٹر بھی ہوگا, اور وہ شرائط یہ ہوں گی کہ نہ تو وہ وہاں پر جا کر جلسے کریں گے, نہ جلوس کریں گے, نہ سیمینار سے خطاب کریں گے, نہ ٹیلی ویژن پر بات چیت کریں گے, بلکہ میاں صاحب کی طرح یہاں تک ماسک لگا کر بالکل خاموش ہوں گے اور کوئی بات چیت نہیں کریں گے اور بالکل چپ وہاں پر بیٹھ کر ساتھ لیں گے. تو یہ بات بڑی کھل کر عمران خان نے کہا کہ جناب مجھے سلو پوائزن کیا جا سکتا ہے. اور اس سے پہلے اگر آپ دیکھیں تو جو منظور چپڑاسی وغیرہ تھے وہ سب ہارٹ اٹیک سے مرے تھے, اور اس کے بعد عمران خان کے اوپر جس بندے نے گولیاں چلائی تھی اور اس کے بعد اس بندے کی جو ویڈیو وہاں کے جو ایس ایچ او تھے یا پولیس والے تھے انہوں نے جاری کی تھی, تو بتایا جا رہا ہے کہ ان میں سے کچھ جو پولیس آفیشل تھے جنہوں نے وہ ویڈیو جاری کی تھی انہیں بھی بعد میں ہارٹ اٹیک ہوا اور ان کا بھی انتقال ہوا. تو یہ چیزیں تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو غیر معمولی چیزیں ہیں کہ ایسے پوائزنز موجود ہیں کہ اگر آپ کسی کو دے دیں تو اسے ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے اور آپ کو محسوس نہیں ہوتا کہ اس کی نیچرل موت ہے یا پھر کس سبب موت ہوئی ہے. تو خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ انہیں سلو پوائزن کیا جا سکتا ہے. ایک استعفیٰ آیا ہے اور یہ سید توقیر شاہ صاحب کا آیا ہے, مسلم لیگ نون سے ان کا تعلق ہے اور یہ نگران کابینہ کے اندر موجود تھے, اور احد چیمہ بھی موجود ہیں اور ایک اور شخصیت ہے نون لیگ سی جن کے اوپر کافی سارے اعتراضات کیے جا رہے ہیں اور وہ بھی موجود ہیں. تو یہ ایک استعفیٰ تو آ گیا ہے, باقی 2 استعفے لیٹس سی, چونکہ شاید کوشش کر رہا ہے سسٹم کے اتنا سب کچھ جو مینج دکھائی دے رہا ہے اس میں سے کم از کم کچھ ایک لنکس تو ہٹا دیں, نہیں تو جتنا کام انہوں نے نگران حکومت میں یا نگران سیٹ اپ کے اندر بیٹھ کے کرنا تھا وہ کر چکے ہیں. اور نگران سیٹ اپ کلیئر کٹ ایک بی ٹیم ہے نون لیگ کی, چاہے وہ فیڈرل میں ہو یا چاہے پنجاب کے اندر ہو. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.